कातिलों को गिरफ्तार करो, बलात्कारों को गिरफ्तार करो, बलात्कारों को गिरफ्तार करो, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। देखिए, आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो आज नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सामने एहतजाज कर रहे हैं, ये इसलिए यहाँ पे आए हैं कि आईजी इस्लामाबाद को, वज़ीर दाखिला को और चीफ सेक्रेटरी को इसका फौरी नोटिस लेना चाहिए था कि शोबिया आज़म को कत्ल किया गया और उसके कातिल अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए, और उसका एक कातिल तो एक बहुत ही ज़िम्मेदार इदारे के साथ काम करता है और वहाँ पे मुलाज़म है और उसको वहाँ पे प्रोटेक्ट किया जा रहा है। इसके जो असरात हैं वो मैं समझता हूँ कि इस माशरे पे गलत मरतब हो रहे हैं, और वो इदारा जिसका वो मुलाज़म है उस पे भी लोग अब बात करना शुरू हो गए हैं। मैं समझता हूँ कि फौरी तौर पे उस इदारे के ज़िम्मेदारान को भी और पुलिस इंतज़ामिया को भी नोटिस लेते हुए शोबिया आज़म के कातिलों को गिरफ्तार करना चाहिए, और अगर ये नहीं होगा तो इस पे भी लोग अब आ गए हैं कि उस इदारे के सामने जाके एहतजाज किया जाए और अपना प्ले कार्ड लेकर जाया जाए और इदारों के नाम लिखे जाए। उस वक्त से पहले ये नोटिस लिया जाना चाहिए और वज़ीर दाखिला को इस हवाले से बतौर ख़ास तवज्जो देनी चाहिए कि ज़िला बाग सुदन गली से ताल्लुक़ रखने वाली शोबिया आज़म आज से एक हफ़्ता पहले जो है उसको कत्ल किया गया। आज से 1-1.5 माह पहले सद्दाम अब्बासी जिसका ताल्लुक़ दीनकोट से है उसको कत्ल किया गया। आज से 1-1.5 साल पहले जो है राजा यासीन रंगला से उसको कत्ल किया गया, और इस तरह के बेशुमार यहाँ पे वाक़ात हो रहे हैं जिस पे नोटिस नहीं लिया जा रहा और फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, एहसास से महरूमी बढ़ रहा है, और आज़ाद कश्मीर के लाखों लोग जो यहाँ पे हैं वो अपने आप को यहाँ पे तनहा महसूस कर रहे हैं। और अब ज़ाहिर है वो कहीं प्रेस क्लब के सामने आ रहे हैं, कल वो पार्लियामेंट हाउस के सामने जाएंगे, परसों वो किसी बड़े इदारे के सामने जाके एहतजाज करने पे मजबूर होंगे। उससे पहले जो है वज़ीर दाखिला को, आईजी इस्लामाबाद को, चीफ सेक्रेटरी को और उन ज़िम्मेदारान को जिनके साथ वो फर्द काम करता है और जिसको वो प्रोटेक्ट कर रहे हैं, जिसको उठाकर वो लेके जा रहे हैं, जिस कातिल को इस वक्त तक वो गिरफ्तारी के लिए पेश नहीं कर रहे, उनको फौरी तौर पे इसमें अपना किरदार अदा करना चाहिए, वरना ज़ाहिर है वो बेनकाब हो जाएंगे, और ज़ाहिर है वो बेनकाब हो जाएंगे तो बहुत सारे और चेहरे भी सामने आएंगे। जी, हमारा मुतालबा है जो शोबिया आज़म कत्ल हुई है यहाँ, उसको जलाया गया है, उसको तेज़ाब फेंका गया है, अपना तेज़ाब गर्दी की गई है और जो है वो आग से झुलसाया गया है। हमारा मुतालबा है कि उसके जो कातिलीन हैं उनको गिरफ़्तार किया जाए। कातिलीन में उसका शोहर है, उसका ससुर है और उसका सौतेला बेटा है, उनको गिरफ़्तार किया जाए और इंसाफ के सामने पेश किया जाए और उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। सर ज़ाहिर है देखें, यहाँ पे जब आप कोई गरीब इंसान या मजलूम इंसान उसके साथ जुल्म होगा, हम पर ये उस जुल्म के बाद कि हम सबको शोबिया के रास्ते में हर्डल्स क्रिएट इसकी आवाज़ को बुलंद करना चाहिए। मैं आर्मी चीफ मैं उस पॉइंट पे आऊँगा, वज़ीर आज़म जब आप किसी भी केस के अंदर आपको बहुत सारी ऐसी हर्डल्स क्रिएट आएंगी जो हमने पहले नहीं देखी। अब सपोज इस पाकिस्तान के अंदर हमारे इस मुल्क में एक ही कानून है कि हमारे साथ तहावन किया जाए। अगर आप इस मामलात पे हमारे साथ तहावन नहीं किया जाएगा, जैसे मेरे प्यारे भाई जमाली ने अभी आप सबको बता दिया है, हम अगली काल इससे बहुत बढ़कर आगे करेंगे। हम कश्मीर की हर शराह को बंद करेंगे, हम इस्लामाबाद में आने वाले तमाम रास्तों को बंद करेंगे। इसके ऊपर अब यहाँ पे मसला क्या है, ये जो हुआ हुआ है इसमें जो मुजरिम वो आर्म फोर्सेस में, अब किसी भी केस में हमारा जो क्राइम सीन है वो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। अब यहाँ पे क्राइम सीन को हमें पुलिस को मौका मुलाहिज़ा नहीं करने दिया गया। अब उसकी रीज़न ये थी कि ये चूँकि फोर्सेस का इलाका है, यहाँ पे आप अंदर नहीं आ सकते, लिहाजा हम आपको यहाँ पे मौका मुलाहिज़ा नहीं करवा सकते। दूसरा इशू इसमें क्या था, दूसरा इशू ये था कि जो आपका मेडिकल रिकॉर्ड है, अब सपोज अगर MH या CMH में कोई एक सिविलियन आदमी वहाँ पे गया हुआ है तो वो इंटाइटल है, जब उसकी डेथ होगी तो कम अज़ कम आप वो रिकॉर्ड तो ज़रूर प्रोवाइड करें कि जो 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 रिकॉर्ड जो है वो कम अज़ कम आपके क्रिमिनल रिकॉर्ड का हिस्सा बने, जिससे आप किसी भी मुल्ज़िम को या मुजरिम को कैफरे किरदार तक पहुंचा सकते हैं। अब तीसरी जो इशू इसमें मैन ये आया वो ये है कि जब आपने FIR होगी कि एक किसी भी हवलदार है, फौजी है, आर्म फोर्सेस का, किसी भी इदारे का है,
اس کے خلاف آپ کے کرمنل پروسیجر کوڈ میں اس کے خلاف FIR ہوگی. تو اب بنتا تو یہ ہے کہ آپ اس کو انویسٹیگیٹ کروائیں, انویسٹیگیشن ہونے کے بعد آپ اس کو واپس بھیج دیں اگر وہ بے گناہ ہے. لیکن یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ نے اسے اٹھا کے اپنے ادارے کے اندر لے گئے اور آپ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم اس کو آپ کو پرووائڈ نہیں کر سکتے, ہم میڈیکل ریکارڈ نہیں دے سکتے, ہم اس کے جتنا بھی کرائم سین ہے اس کو ملاحظہ نہیں کروا سکتے. تو میری آپ کے چینل سے اس وسادت سے یہ ریکویسٹ ہے, میرے تمام جو قانون بنانے والے, امپلیمنٹیشن والے اور اس پہ عمل درآمد اور باقی سارے معاملات میں ان سے صرف یہ ریکویسٹ ہے, اور ان کے آرمی چیف صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی جب اس طرح کے کسی غریب کے اوپر ظلم ہو تو اس کو آپ جو بھی آپ کا بندہ ہے اس کو قانون کے کٹہرے میں لازمی دیں کہ کسی غریب یا مظلوم کو انصاف مل سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آفتاب سے میرا تعلق ہے. یہ آج کا جو ہمارا احتجاجی مظاہرہ ہے کہ صوبی اعظم جو کہ فوجی کالونی راولپنڈی میں تیزاب گردی کا شکار ہے, ان کے لواحقین کے ساتھ اور ان کے وہ انصاف دلوانے کے لیے منعقد کیا جا رہا ہے. میری تمام افراد اختیارات سمیت آرمی چیف کے یہ گزارش ہے کہ جو مجرمین نامزد ہیں جو FIR میں ان کو گرفتار کر کے صوبیہ کو انصاف دلوایا جائے, اور اگر کوئی کسی ادارے کا سہارا لے رہا ہے تو اس ادارے کو بھی اس کا اپنے طور پہ دیکھنا چاہیے کہ ایک جو مقتول ہے اس کو انصاف مل سکے. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں میڈیا کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ تمام حضرات تشریف لائے ہیں. جناب ایسا ہے کہ یہ صوبیہ کا جو تیزاب گردی کا مبینہ طور پہ یہ الزام ہے کہ اس کے شوہر نے اور اس کے سسر نے اس کو تیزاب جلا کے یا برننگ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. اب اس کے بعد ایسا رہا ہے کہ ہم لوگ بارہ ان سے رابطہ کرتے رہے ہیں کہ کوئی ہمیں اس کے جو لڑکی کے بچی کے وارثان ہیں کہ ہمیں اس کا بارے میں کوئی خبر دو. ایک دن خبر آتی ہے کہ یہ جو ہے تو 2 دن پہلے جو ہے نا جل گئی ہے, اور پہلے یہ موقف لیا جاتا ہے کہ میں بازار گیا ہوا تھا تو واپس آ کے دیکھا تو اس کو آگ لگ گئی. پھر یہ موقف آتا ہے کہ میں گھر پہ موجود تھا, دوسرے کمرے میں تھا تو آگ لگ گئی. پھر بچی کی میڈیکل رپورٹس غائب کر دی جاتی ہیں, پھر اس کے پوسٹ مارٹم نہیں ہونے دیا جاتا. پھر ایسا ہوتا ہے کہ راستے میں اس کی لاش چھوڑ کے اس کے جو سسر ہیں اور جو اس کے خاوند صاحب ہیں وہ بھاگ جاتے ہیں. تو ان تمام کے اور جو بچی کے جو اپنی ڈیتھ سے 3 دن پہلے اس نے اپنے گھر میں یہ کال کی کہ مجھے ان لوگوں نے اتنا مارا ہے کہ میں جب بولنے سے بھی قاصر ہوں, چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہوں, ایون کہ روٹی بنانے سے بھی قاصر ہوں. تو اس بنا پہ جو ہے تو یہ تمام ہم لوگ جمع ہوئے تھے کہ اصلی حقائق جو ہے کیس کے سامنے آنے چاہیے اور جو صوبیہ کا اس کو انصاف دلانا چاہیے. اسی سلسلے میں ہمارا یہ دیکھیں, ہمارے ساتھ کوئی بھی جو اگر اداروں کا تعاون ہوتا تو میرے خیال میں کوئی بھی بندہ نہیں ہوتا کہ جو سڑکوں پہ آ جائے. ڈیفینیٹلی اداروں کا تعاون نہیں کیا جا رہا. پھر جو اس کا مرکزی ملزم ہے جو عثمان ہے, جس کے اوپر یہ ایلیگیشن ہے کہ اس نے, میں خود بھی وکیل ہوں, تو جس کے اوپر ابھی تک یہ ایلیگیشن ہے کہ وہ اس سارے کام کا ماسٹر مائنڈ ہے. 4-5 بار اس بچی کے اوپر پہلے بھی انہوں نے جان سے مارنے کی اٹیمپٹ کی ہے, بڑی مشکل سے اس کے آس پاس کے لوگوں نے بچایا اسے. تو وہ ابھی تک وہ آرمی نے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا اپنا ایک پروسیس ہوتا ہے, اس کے بھی ہمیں کوئی اطلاع خبر نہیں دی جا رہی ہے. جو مرکزی ملزم ہے اس کا, جو ماسٹر مائنڈ ہے اس پورے کا, اچھا پولیس کو پھر ہرڈل کریٹ کی جا رہا ہے, کرائم سین کا دورہ نہیں ان کو کرنے دیا جا رہا. وہ کہتے ہیں ہمارا ایک اپنا سسٹم ہوتا ہے. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ کا جو بھی سسٹم ہے ہم اس میں کوئی خدا نخواستہ روڑے نہیں اٹکائیں گے, لیکن ہمیں اس سے آگاہ رکھا جائے اور اس ملزم کے خلاف جلد از جلد جو ہے قانونی کارروائی کر کے اس کو سول کورٹس کے حوالے کیا جائے, جو باقی عدالتیں ہیں ان کے حوالے کیا جائے. دیکھیں ایسے تو پھر یہ تو بہت ہی ایک اسٹیٹ کے اندر اسٹیٹ والی بات ہوگی. آج ہماری ایک اور جو ہے ایٹ دی سیم ٹائم باغ میں بھی ایک بڑا جرگہ چل رہا ہے, تو اس کی بھی کوئی خبر آتی ہے جیسے ہی, تو نیکسٹ ہمارا انشاءاللہ یہ ہے کہ کشمیر ہاؤس کے سامنے یا پھر ادھر پارلیمنٹ کے سامنے ہم احتجاج کرنے کا پلان ہے. کہ واقعہ ہوا کیا, اس کی جو تفصیلات ہیں شروع سے ذرا بتائیے گا کہ کیا ہوا کیا ہے. یہ اس کی تفصیلات سر اس طرح ہے کہ جس صوبیہ کی شادی ہوئی نا 8-9 سال ہو گئے ہیں. شادی تو بعد اس 4 بچے ہیں, 2 بچیاں تو 2 بچے. آئے دن شادی تو بعد اس نے درمیان اس نے سسر اور اس نے ساس, خاص کر بشیر خان, اس خان ہمیشہ لڑائی جھگڑا کرنا سی. 3-4-5-6 دفعہ جڑا جرگے نے طور پر وہ بچی مطلب نسی آئی ہے, اور اس بندے بٹھا کے جرگے نے طور پر اس کی بھیجیا. اس بھیجنے جڑا ذمہ دار اتنے جڑے مین ذمہ داری اٹھائی سی
وہ سلیم خان اور منظور خان نے اٹھائی سی کہ جڑی بچی آئندہ اس نال کسی قسم نہ کوئی زیادتی والی گل نہیں ہونے لگی، لیکن وہ چھوٹی موٹی گلاں چلو وہ برداشت کر نہیں رہی ہے، چھوٹی موٹیاں گلاں کہ میرے بچوں کی خاطر وہ سارا کچھ کر نہیں رہی ہے، لیکن یہ جڑا بشیر ہے، بشیر اس کی ہر دفعہ مطلب ہے وہ آخنا سی کہ تو اس بچے کی تو روٹی نہیں دینی، تو کھانا نہیں دینی، تو فلانا نہیں دینی، جبکہ پوچھنا اس نا فرض بننا سی بشیر نا اپنے بیٹے عثمان کو لا کہ بھائی یہ تھوڑا بچہ ہے، سوتیلا بیٹا ہے، یہ سوتیلا بیٹا ہے تو یہ اگر اس نال کسی قسم کی کوئی پرابلم ہے تو یہ تھوڑی بیوی کیوں نہیں اس نال کر رہی، لیکن عثمان تو اپنی جگہ پر ہے، وارننگ دے کے بندہ کتنی دفعہ آیا بھی ہے۔ کتنا عرصہ ان کی شادی کو کتنا عرصہ ہوا تھا؟ 8-9 سال ہو گئے۔ 8-9 سال، تو 8-9 سال سے یہ سلسلہ چل رہا ہے؟ 8-9 سال سے یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ تو اطلاع یہ ہے کہ جو ان کے شوہر ہیں انہوں نے کوئی دوسری تیسری یہ شادی کی تھی؟ کی ہوئی ہے، 2 شادیاں پہلے کی ہیں، بس غلطی سے لگ گئے ہیں نا، ہم بھی مطلب بیوقوفانہ طور پہ کہ جس نے 2 پہلے چھوڑی ہے یا ان کو اذیت دے کے مارا ہے تو پھر تیسری وہ دانا پانی قسمت کی بات ہوتی ہے۔ یہ بتائیے گا کہ جس دن صوبیہ کو جلایا گیا اس دن سے آپ کو کیا اطلاعات ملی، ہوا کیا؟ وہ سٹوری بتائیں ذرا تھوڑی سی کہ کیا ہوا۔ وہ اطلاع تو بچی نے تو وہ بتا دیا تھا نا، کسی سے پوچھنے کی تو بات نہیں ہے نا، اس بچی نے تو ساری ڈیٹیل بتا دی تھی کہ میرے میاں اور میرا سسر بشیر اور سبان وہ جو پوتا ہے، ان تینوں نے مجھے اتنا مارا ہے کہ میں مطلب چلنے پھرنے کے قابل جلنے نہیں سے ہوں۔ پہلے انہوں نے آپ کو بتایا؟ جلنے سے پہلے بتایا، پھر؟ اس کے بعد یہ 15 کا واقعہ ہے نا، پھر 16 نے انہوں نے ہمیں بتایا کہ یہ ایسے جل گئی ہے 2 کلو والی سلنڈری سے، وہ سلنڈری پھٹی نہیں ہے، 2 کلو والی سلنڈری سے اس کو آگ لگی ہے، ختم ہو گئی ہے، پھٹنا والی بات انہوں نے نہیں کی کہ سلنڈر پھٹی ہے۔ اس کے بعد پھر ایسا ہوا کہ یہاں پہ میں نے آ کے یعنی ایئرپورٹ تھانے میں پرچہ درج کروایا ہے، یہاں سے میں لے گیا ہوں، یعنی اس وقت میں یہاں سے لے گیا ہوں پولیس 2 پولیس سب انسپکٹر ایئرپورٹ تھانے سے کھاریاں میں، اس کو کہ کوئی اس جو لڑکی جو بیچاری فوت ہو گئی ہے اس کے والد اپنے نہیں ہیں یا ان کے بھائی؟ ان کے والد نہیں ہیں، اچھا، ان کے بھائی یتیم ہے، وہ کرونا میں فوت ہو گئے تھے میرے 2 بھائی۔ آپ نے پولیس کے تھرو اس کو ہاسپٹل شفٹ کیا؟ نہیں وہ تو خود چھپا کے لے گئے ہیں، اچھا، وہ تو جو عثمان چھپا کے لے گیا لاش یہاں سے برننگ سینٹر کھاری CMH برننگ سینٹر کھاری میں چھپا کے لے گیا ہے۔ تو یہ ہے وہاں سے میں آیا ہوں، آ کے میں نے ایئرپورٹ رپورٹ کی ہے، رپورٹ کر کے تو میں نے وہاں سے پولیس لی ہے، تو اس میں 2 ڈیٹیل کی انہوں نے، 2 وہ آرمی والوں نے اندر جانے دیا ان کو، لیگل طریقے سے وہ گئے نہیں ہے۔ اس کے بعد ملٹری پولیس والوں نے مجھے ادھر بٹھا لیا کہ جی یہ ایسے، ان کو میں نے سمجھایا تسلی سے کہ بھائی اور بھی کوئی ہے آپ کے، ایک صوبیدار تھا، ایک نائب صوبیدار تھا، اور بھی کوئی آدمی ملٹری پولیس کے ہے، آپ CMH ہاں، اور بھی یعنی وہ ڈرانے دھمکانے والا بات کر رہے تھے کہ کسی طرح سے یہ معاملہ دب جائے، لیکن ان کو میں نے کہا ہے کہ اور بھی کوئی آپ کا ذمہ دار ہے اس کو بلائیں۔ وہ ملٹری پولیس کا ایک صوبیدار، ایک نائب صوبیدار، اس میں سے 2-3 آدمی اور بھی تھے جو اسپتال کے اندر عثمان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، انہوں نے جس وقت وہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو اس میں سے میں نے ان کو سمپل بات بتایا ہے کہ میری جو بچی ہے نا، بھتیجی ہے، وہ ہے صوبیہ، بیوی ہے عثمان کی، میرا ذمہ دار عثمان ہے، میرا سوال عثمان سے ہے کہ میری یہ بھتیجی کیسے جلی ہے، یہ بتائے کس نے جلائی ہے، کس نے۔ آپ کی وہاں ملاقات ہوئی ان سے، ان کا صوبیہ کے جلنے کے بعد وہاں ہاسپٹل میں ملے ہیں وہ؟ کون؟ اس کے شوہر، اس کے سسر؟ میں نے بچی کی پوزیشن دیکھی ہے، وہ شوہر تو وہ تو بھاگ گیا تھا، اس کا جو سسر ہے نا وہ تو بچوں کو لے کے، وہ سلیم نامی جس کا میں کہہ رہا ہوں پولیس کا، اور مرد اور ایک نے وہاں سے کھاڑیوں سے لی ہے، ایک نے یہ راول پنڈی سے یہ واقعہ کے بعد وہ بچی ہاسپٹل گئی ہے، ہاسپٹل سے کھاڑیاں برننگ سینٹر گئی ہے، اس کے بعد جو ہے تو وہ بچوں کو لے کے تو وہ سہولتکاری کے طور پہ سلیم لے گیا آ کے اپنے والد کو۔ صوبیہ کا شور کرتا گیا؟ یہ اپنا ملٹری میں ہے، JHQ میں تھا پہلے،
तो अभी किस सुबह पोस्ट पे हैं? हवलदार है, अच्छा हवलदार है सिग्नल बटालियन। अच्छा, तो इसका ताल्लुक बेसिक कहाँ, ये भी कश्मीर से हैं? ये भी कश्मीर हमारा रेड बोर्ड से है, अच्छा। तो हमारे साथ ही वो सदन गली है। ठीक हो लेकिन गया। चलें इनका आगे बताइएगा कि एक और वाक़या अफसोसनाक हुआ कि जब ये फोत हो गई, इनकी जो डेड बॉडी थी उसको लेके जा रहे थे और वो रास्ते में कहीं छोड़ के इस तरह की इत्तला हुई है कि हाँ, फरार हो गए। इसमें ये हुआ है कि जिस वक्त बच्ची फोत हो गई है तो मैं इधर रावलपिंडी में था, तो बच्चे ने मुझे बताया, मेरा पोता मोहसिन साजिद, उसने बताया कि वो तो उसकी तो डेथ हो गई है। मैंने उसको बोला कि जिस तरह भी हो सकता है ना उसको रावलपिंडी DHQ अस्पताल में पहुँचाओ। आगे से पहले ये था कि इनको किसी ने मतलब यहाँ से मैसेज किया है कि जी उधर तो FIR हो गई, आप किधर लेके जा रहे हैं। तो ये मजदूर ने जो है ना वहाँ से अपने भाई मजदूर का चाचा फरीद और उसका वो भतीजा उस्मान और मजदूर की अपना फरीद की बीवी और एक और इसका भाई था इमरान, ये इनको गायब करने वाला ये सलीम है, मजदूर है। वहाँ से इनको लेके गया। फिर मैंने अपने पोते को कहा कि तुम अपनी मेरी भाभी उनके साथ थी, तुम डेड बॉडी लेके तब रावलपिंडी आ जाओ। वहाँ से जो गाड़ी आई है उसको हमने जो फारिग किया है, यहाँ से हमारे अपनी गाड़ी का लेके मुतालबात क्या हैं? आप अभी एहतजाज पे बैठे हुए हैं, क्या मुतालबात ये है कि ये जो मुजरम है, जो सही मुजरम है उसको कफर करदार तक पहुँचाया जाए। सहूलतकार जो है सलीम और ये मंजूर, इनको गिरफ़्तार किया जाए। इनके ख़िलाफ़ मैंने वो ज़िम्मे में नाम भी डाला हुआ है। इनके ख़िलाफ़ मैंने IG साहब को एप्लीकेशन भी दी हुई है, एक मैंने ख़ुद दी है और ह्यूमन राइट्स के थ्रू एप्लीकेशन उनके पास पहुंची हुई है। बाग वाली मीडिया भी उस सिलसिले में फुल एक्टिव है। और वो जो इससे पहले जो जिरगे हुए हैं हमारे दरमियान, इनके और हमारे दरमियान कि मैं जो हूँ ये मंजूर न किए हमारे पुलिस का रिस्पांस कैसा है? क्योंकि एक ज़ाहिर है नहीं कोई रिस्पांस पुलिस का नहीं, पुलिस का हमारी तरफ कोई रिस्पांस नहीं है। पुलिस का रिस्पांस बिल्कुल कोई नहीं है। अगर रिस्पांस हो तो हमने कंप्लेंट की हुई है, ह्यूमन राइट्स की है, फौजिया मुजफ्फर वो बाग में उसकी ड्यूटी है, तो उन्होंने कंप्लेंट भी की हुई है SP साहब को, DSP साहब के साथ भी वो राब्ते में है कि ये इस केस में ये सहूलतकारी कर रहे हैं मजदूर। असल में ये था सलीम भी ड्राइवर था DSP साहब का, वो दूसरा था मजदूर भी ड्राइवर ही रहे हैं सब आदमियों के साथ। इनका सरसूख है और वो हमारे इस केस पे असरअंदाज हो रहे हैं, यहाँ तक भी वो अभी पहुँचे हुए हैं। बाकायदा तौर पे आप में से किसी ने GHQ में या आर्मी के थ्रू अप्रोच करके वहाँ को एप्लीकेशन देने मैंने दी एप्लीकेशन वालदा की तरफ से, FIR की कापियाँ लगा के, उनकी फ़ोटो कापियाँ लगा के वालदा की तरफ से। किसको दी? चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, कोर कमांडर GHQ और DG मिलिट्री इंटेलिजेंस GH को। इनको तो मेरे दूसरे दिन रिस्पांस नहीं आया। ये अपने तौर पे चलो वो जहाँ यूनिवर्सिटी कोर्ट वो कर रही हैं, था उसकी ड्यूटी GHQ में, अभी वो आया हुआ यूनिट में। तो इनकी इन्वेस्टिगेशन का मुझे थोड़ा मालूमात है कि सबसे पहला काम यूनिट में होगा। अगर वो गुनाहगार हुआ तो उसको भेज देंगे, अगर गुनाहगार नहीं हुआ तो वो बच जाएगा। है या नहीं है? नहीं ये तो वो बताएगा हमें। हमारे तो 3 मुजरम हैं, उस्मान है, उसका वालिद है, FIR में नॉमिनेटेड है, हमारे आगे जवाब दे। उस्मान है, बीवी उसकी थी, वो हमें बताएगा कि किसी गाँव के किसी आदमी ने उसको जलाया है या हमने जलाया है। जब आप पहुँचे आपने सोबिया को देखा, कैसी फीलिंग थी आपकी? फीलिंग थी बस वो मैंने उसका देखी तुसा किस तरह यानी क्या देखिया जिस टाइम उन्होंने सड़ी नहीं हालता है क्या सर जलने हालत भी देखा, बिल्कुल बचने ने उसे कोई चांस नहीं सर। अपनी भाभी की और अपने पोते की मैं बता मतलब उन्होंने दसी में आज कि यार मैं हूँ ये बचनी तो थी ना, तू सारा काम है उस पोते में जख्मी हालत तो बाद नहीं कोई गल काबिल नहीं ऐसी गलबात कर रहे हैं। अपने तौर पर इसे जो है वीडियोस बनाई है एक जड़ी के चले आखिरी गल है दसा कि अगर तुसाडे मुतालबात या कोई उसकी गिरफ्तारी नहीं होनी और के अगला क्या लाया मुलसी
अगला लायम वाले है कि उबरी जमानत उसकी कितनी उबरी जमानत कल उसने पेशी है मैं कि भी उन्हें बुलाया ना तो अगर वो सही मतलब किस जगह पे है पेशी? ये पिंडी कचहरी में 9 नंबर कोर्ट में अच्छा 9 नंबर 9 कोर्ट नंबर में कोर्ट। हाँ तो वहाँ पे फिर जो भी होगा पहला मुतालबा यही है ना कि उसको अरेस्ट किया जाए। वो तो इंक्वायरी होगी है नहीं है वो तो बाद में मतलब है तो उसमें हमने वकील किया हुआ है सरदार राजिक साहब हैं दिलकोट से उनका तल्लुक़ है चले तो फिर जो भी हुआ तो कॉल करें। बहुत शुक्रिया मेहरबानी।